अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिन नबील करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदानल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन या रब्बुल आलमीन। कल हमने आयत 42 तक किया था, आपको याद है? और कौन सा वाक़या चल रहा था, जल्दी बताएं। हजरत मूसा का सर। हाँ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का वाक़या चल रहा है। और मैंने आपको लिखवा दिया था, एक तो ये सूरह कसस है जिसमें ये पूरा वाक़या बयान हुआ है और पूरी सरगुज़श्त किसकी? फिरौन और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की। और दूसरी सूरत जो पूरी सूरत इस पर है वो है सूरह ताहा। पता नहीं आप लोगों ने पढ़ी है या नहीं, मैंने आपको लिखवाई जी थी। सर, और कुरान सब पढ़ी है। जी सर, अच्छा, पढ़ी है, अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ी है। जज़ाकल्लाह, अल्लाह आपको बहुत जज़ाए खैर दे। अच्छा, अब आज हमने आयत नंबर 43 पढ़नी है और बड़े गौर से सुनिए, सवाल कीजिए ताकि बात समझते हुए चले। क्यों? ये कुरान हर पढ़ने वाले से डायरेक्ट मुखातिब है। मसलन अभी इस आयत को देखें, वलकद आतैना मूसल किताबा मिन बाद मा अहलकनल कुरून। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वलकद आतैना मूसल किताब मिन बाद मा अहलकनल कुरून। पिछली नस्लों को हलाक करने के बाद हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी। अच्छा, ये किन कौमों का जिक्र है जिनको अल्लाह ताला ने हलाक किया है? ये वो लोग हैं सारे वो जी जिन्होंने अंबिया की बात नहीं मानी, इनकार कर दिया, बल्कि तकजीब की। अल्लाह ताला ने उन कौमों को मोहलत देने के बाद भी जब ईमान नहीं लाए तो उनको तबाह कर दिया। और ये सारी जो कौमें उससे पहले तबाह हुई हैं उसका जिक्र आप पढ़ चुके हैं। तो वो तबाही की वजह क्या थी कि उन्होंने अपने अंबिया की बात का अमलन इनकार किया। आज भी और आइंदा भी ये अल्लाह ताला की सुन्नत है कि जो कौम नबी का इनकार करेगी, और इनकार इस मानी में कि उसके बात को ठुकरा देगी अमलन, तो वो कौम अल्लाह उसको मोहलत देगा और उसके बाद अल्लाह ताला उस कौम पर अजाब नाजिल कर देगा। ये है उसूल अल्लाह ताला का, ये सुन्नत है। और अल्लाह ताला कहते हैं कि मूसा अलैहिस्सलाम के से पहले जितनी कौमें भी हमने हिलाक की, उसकी वजह सिर्फ ये थी कि उन्होंने अंबिया वो दावत जो लेकर आए थे उसका इनकार किया। अच्छा, अब अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जो किताब नाज़िल हुई है किस पर? हजरत मूसा पर, बसाइर लिन्नास। तो मूसा पर जो किताब नाजिल हुई है वो सबसे पहले इसने ये अल्लाह ताला ने बसीरतों का मजमुआ बनाकर भेजा। वह हुदन, और ये किताब तौरात हिदायत थी। वह रहमतुन, तो जो उस हिदायत पर अमल करेगा उसके लिए ये रहमत होगी। लअल्लहुम यतज़क्करून, शायद के वो लोग सबक हासिल करें। किस बात से? कि ये हिदायत, इस हिदायत पर अमल करके रहमत मिलेगी, और अगर ये उन्होंने इससे नसीहत हासिल कर दी तो वो अजाब से बच जाएंगे। और अगर उन्होंने इस किताब से नसीहत हासिल न की, नसीहत हासिल करना क्या है, सबक हासिल करना क्या है? कि इंसान उस किताब की हिदायत पर अमल करे, और जब अमल करेगा तो वो रहमत होगी, अल्लाह ताला की रहमतें उसके साथ होंगी, तो वो हर किस्म की तकलीफों मुसीबतों से अल्लाह ताला उसको बचा लेंगे। तो आपने देखा कि आयत किस कदर अहम है कि हमें ये बता रही है कि अल्लाह ताला की सुन्नत ये है कि मूसा अलैहिस्सलाम से पहले जितनी कौमें थी उनकी तरफ नबी आए, उन्होंने बात नहीं मानी, अल्लाह ताला ने मोहलत दी ताकि क़यामत के दिन वो ये ना कह सकें कि अल्लाह आपने तो हमें पकड़ लिया था फौरन। अब मोहलत के बाद भी जब नहीं माने तो अल्लाह ताला ने उनको हिलाक कर दिया। और अब मूसा अलैहिस्सलाम पर जो किताब नाजिल की है वो शरीयत है पूरी, और वो तौरात है।
اور اس پہ اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ ہدایت ہے، ہدن ہے. اب جب ہدایت پہ عمل کرو گے وہ رحمت، پھر یہ رحمت ہوگی لعلہم یتذکرون، تاکہ وہ سبق حاصل کریں ان ساری تاریخی واقعات سے. کوئی سوال، کوئی چیز کلیئر نہ ہوئی ہو؟ بات کلیئر ہے؟ جی سر جی. اچھا اب سنیں، ایک ایک آیت کو دیکھیں کس قدر اس کے اندر ہم پتہ نہیں کیوں نہیں سمجھ کے پڑھتے. اب آیت 44 دیکھیے، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ اِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ، اے نبی تم اس وقت مغربی گوشے پر موجود نہ تھے جب ہم نے موسیٰ کو یہ فرمان شریعت عطا کیا. یعنی تورات جب ہم نے دی آپ تو اس وقت نہیں تھے. وَمَا كُنْتَ مِنَ الشَّاهِدِينَ، اور نہ تم شاہدین گواہوں میں شامل تھے، نہ تم اس وقت دیکھ رہے تھے یہ سب کچھ. لیکن اب جو تب کھول کھول کے بیان کر رہے ہو، تو اس کھول کھول کر بیان کرنے کا مطلب کیا ہے کہ آپ کو وحی آتی ہے، آپ کو بات اللہ تعالیٰ کی برحق بات بیان کر رہے ہیں، موسیٰ اور فرعون کی سرگزشت کی، جس میں آپ نہ موجود تھے نہ آپ کو پتہ تھا. اب آپ کیونکہ رسول ہیں، آپ پر وحی آتی ہے، تو یہ ثبوت ہے کہ آپ ان چیزوں کو کھول کھول کے بیان کر. یہ ہے اس آیت کا مفہوم کہ آپ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وَمَا كُنْتَ بِجَانِبِ الْغَرْبِيِّ إِذْ قَضَيْنَا إِلَى مُوسَى الْأَمْرَ، اے نبی تم تو اس وقت مغربی گوشے پر موجود نہ تھے جہاں پر ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو یہ تورات عطا فرمائی، اور نہ تم گواہوں میں تھے. لہٰذا آج جو تم کھول کھول کے ان ساری سرگزشتوں کو سنا رہے ہو، یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آپ رسول ہیں اور آپ پر وحی آتی ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو بتا رہے ہیں، اور یہ ہے وہ وجہ جس کی وجہ سے آپ جو ہے اپنی رسالت کے منصب پر آپ کو فائز کر دیا گیا ہے، وہی آپ کے پاس آتی ہے، اور یہ تمہارے پیغمبر ہونے کا واضح ثبوت ہے. بات سمجھ آ گئی کہ نہیں آئی؟ جی سر جی. اچھا، الحمدللہ. الحمدللہ الحمدللہ. اب ہم چلتے ہیں آیت 45 پر. دیکھیں نا، یہ بالکل ایسا قرآن جب ہم پڑھتے ہیں نا، ایسا لگتا ہے کہ بالکل ہماری بات ہو رہی ہے. آگے سنیں ذرا غور سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَٰكِنْ أَنشَأْنَا قُرُونًا فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْعُمُرُ، بلکہ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام سے خطاب ہے، تمہارے زمانے تک ہم بہت سی نسلیں اٹھا چکے ہیں اور ان پر بہت زمانہ گزر چکا ہے. اب یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہے کہ اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں کہ اس کے بعد تمہارے زمانے تک، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ہم بہت سی نسلیں اٹھا چکے ہیں اور ان پر بہت زمانہ گزر چکا ہے. پھر بھی وَمَا كُنْتَ سَاوِيًا، تم موجود نہیں تھے، فی اہل مدین، مدین کے لوگوں کے بارے میں آپ اس وقت وہاں موجود نہیں تھی. تتلو علیہم آیاتنا، ہم اپنی آیات تمہیں سنا رہے ہیں. وَلَٰكِنَّ كُنَّا مُرْسِلِينَ، اور ہم یہ خبریں بھیجنے والے مرسلین کو ہم بھیجتے ہیں. تو گویا اللہ تعالیٰ سابقہ قوموں کی حالات اور ان کے واقعات کس کو بتاتے ہیں؟ انبیاء کو بتاتے ہیں. کس لیے؟ ہدایت کے لیے. تو ان قوموں کا جو مسئلہ تھا وہ کیا تھا کہ ان کی کئی نسلیں گزریں اور ان پر بڑا وقت گزر گیا، اور اللہ کے نبی کو، اللہ نبی سے کہہ رہے ہیں کہ تم تو وہاں موجود ہی نہیں تھے جب یہ سارے واقعات ہو رہے تھے، لیکن اب جو تم ان واقعات کو کھول کھول کے بیان کر رہے ہو، یہ اس کا واضح ثبوت ہے کہ آپ نبی ہیں اور آپ پر وحی آتی ہے، اور یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ آپ کو بتا رہے ہیں، سکھا رہے ہیں. اچھا اب مجھے آپ بتائیں، ہم پیچھے پڑھ کے آئے ہیں، یہ اہل مدین کا کیا واقعہ تھا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے من ان پڑھ کے سنایا، اور وہ بالکل برحق ہے؟ کس واقعے کی طرف اشارہ ہے؟ سر جب یہ حضرت موسیٰ گئے ہیں وہاں پہ اور انہوں نے
हाँ, कौन सा वाक्य था जब मूसा अलैहिस्सलाम का, जिसका जिक्र यहाँ हो रहा है कि अल्लाह ताला कह रहे हैं क्योंकि कि वो जो जब लड़कियों को उन्होंने मदियन से कहे हैं वेरी गुड वेरी गुड। जी, पानी लड़कियों, पिलाया और आप फिर आप हजरत सुने, शुएब जी के पास गए। बिल्कुल, हाँ आप लिखें जरा, ये इसी सूरत में आयत 23 ता 28 है, जिसमें वो दो खवातीन बच्चियां जो हैं वो पानी पिलाने के लिए जानवरों को रोक रही हैं और बाकी लोग आके मर पिला रहे हैं और उनको मसला हो रहा है। और वो फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो हैं वो एक जज्बा हिमायत के साथ आगे बढ़ते हैं और उन सब से कहते हैं हटाओ, मैं इसको इन बच्चियों को पानी पिला दूं। और फिर उनको जब पानी पिला चुकते हैं वो घर जाती हैं, वो वाकया बताती हैं अपने बाप को, और उनका बाप उनको बुला लेता है। तो ये वाकया पूरा कि किस तरह वहां बच्चियां खड़ी हैं, पानी नहीं पिला सकती, वो सारी तफसीलात इसी सूरत की आयत लिखें, आयत 23 ता 28 में। और वो सारी बात कौन बता रहा है बरज़रिया वही कुरान में? अल्लाह ताला। किसको बता रहे हैं? नबी करीम सल्लल्लाहु नबी अलैहि पाक। वसल्लम। और नबी, ये सबूत है कि आप अल्लाह के रसूल हैं। अब बात क्लियर है? कोई सवाल हो? अल्हम्दुलिल्लाह। जी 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 सर, सर, जी जी सर, जज़ाकल्लाह। जी, इन चीजों को बहुत अच्छी तरह समझें। ये बड़ी हमारे लिए, देखें ना, सबसे पहले यकीन होता है कि वो नबी उम्मी जो खुद अनपढ़ है, रब ने उनको रिसालत के मनसब पर फायज करके वो मालूमात दी जिनका कोई शुभ भी उनको वो मालूमात उनको कैसे पहुंची सिवाय वही के और कोई जरिया नहीं है। लिहाजा वो रसूल है अल्लाह के, वही उनकी तरफ आती है। इसलिए जो बात भी कह रहे हैं, कुरान हो या हदीस हो, वो बरहक है। सर जी एक सवाल है मेरा। जी हुक्म। सर आपने 44 और 45 अभी पढ़ाई है ना, तो जी जी। मुझे ऐसे लग रहा है जैसे दोनों का जो मीनिंग है वो बिल्कुल सेम है। तो अल्लाह ताला ने इनको एक साथ ऐसे सेम मीनिंग वाली आयत को का क्या वो मकसद था कि एक साथ। अच्छा, अब बेटा आप सुने बड़े गौर से। आप कह रहे हैं 44 और 45, बिल्कुल एक कभी ऐसा नहीं हो सकता। कुरान इतना अल्लाह ताला की किताब है। देखें जी ना, जी। यहाँ आप 44 में देखें कि यहाँ जब मूसा पर किताब नाजिल हुई तो उसका जिक्र है, ऐसा ही है। ऐसे ही है सर। अच्छा, और आयत 45 में आप आए तो अल्लाह ताला बता रहे हैं कि अहले मदीन के बारे में जो आपने मालूमात फराहम की हैं, और जी। ऐसा है कि जैसे आप देख रहे हैं, तो हाँ जी। दो मुख्तलिफ सबूत दिए हैं कि अल्लाह ताला के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह अल्लाह ताला के नबी हैं, क्योंकि वो मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में मालूमात हों या अहले मदीन के बारे में उन बच्चियों का मसला हो, दोनों खोल खोल के बता रहे हैं। और ये है अच्छा सबूत आपकी रिसालत के। ठीक है सर, यानी ये कि बात एक तो यही है रसालत का सबूत, लेकिन गवाही दो अलग अलग है, मतलब दो इंसिडेंट्स अल्लाह ताला ने बताए हैं आप दो सल्लल्लाहु अलैहि वाकयात बताए हैं ताकि दलाइल जो हैं वो बड़े वसल्लम। कवि हो जाएं। जी ठीक है, ठीक। जी जी, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। जजाकल्ला। सर अच्छा, और अब सर इसमें इस तरफ भी इशारा हो सकता है कि जो बाकी किताबों में ये वाकयात बयान हुए हैं, क्योंकि उनको इंसानों ने वो कर दिया है, डिस्टॉर्ट कर दिया है। तो वो जिस तरीके से बयान हुए हैं वो एक अलग ही तरीका है, एक गैर अखलाकी तरीका है। और यहाँ पे जो कुरान में बयान किए गए हैं तो वो बहुत ही पाकीज़ा तरीके से और उनकी सीरतों को और भी निखारते हैं। डॉक्टर साहब, आपकी बात बिल्कुल 100% ठीक है, लेकिन आप थोड़ा सा इसमें मॉडिफिकेशन कर लें। अल्लाह ताला का इल्म कामल इल्म है, वो इल्म का सरचश्मा है, लिहाजा वहां से जो बात आती है वो बरहक है। इंसानों की मालूमात लिमिटेड हैं, फिर हमारे तासुबात हैं। तारीख देख लें, यहूदियों ने अलग लिखी है और उनके वाकयात में जैसे आपने कहा कि उसमें तहरीफ हुई है, ईसाइयों ने अलग लिखी है। आप यह देखें, आप तो बाहर रहते हैं, आप अगर आपको पता होना चाहिए कि इन किबले दोनों के, बैतुल मक़दस में एक का मगरब की तरफ है, एक का मशरिक की तरफ है नहीं है? जी सर, जी। हाँ, तो इसलिए इंसानों की बात में इख्तिलाफ इसलिए है कि वो
इल्म उनका बड़ा महदूद है, लेकिन रब की मालूमात जो वही के जरिए अंबिया को मिलती हैं वो परफेक्ट होती हैं। बात समझ आ गई आपको? जी सर, जी बिल्कुल। जज़ाकल्लाह। अच्छा, अब हम चलते हैं आयत 46 पर। फिर अल्लाह ताला कहते हैं वमा कुन्त बिजानिब तूर इज़ नादैना, ऐ नबी आप उस वक्त भी मौजूद नहीं थे जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम को पहली दफा पुकारा। वलाकिन रहमतम मिन रब्बिक, बल्कि ये तो आपके रब की रहमत है कि आपको बजरिया वही क्या ड्यूटीज, क्या फर्ज आप पर अल्लाह ताला ने आयद किया है, लितुनज़िरा कौमन, आप एक ऐसी कौम को डराएं, मा आताहुम मिन नज़ीरम मिन कबलिक, जिसके पास आपसे पहले कोई डराने वाला यानी कोई नबी नहीं आया, लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि वो नसीहत हासिल करें। अच्छा, अब जरा सा इस पे और थोड़ा सा गौर करें तो बात बड़ी क्लियर हो जाती है कि आप देखें, ये बड़ी अच्छी तरह समझ लें। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद दो बेटे थे उनके, एक फलस्तीन में थे हजरत इसहाक, और अल्लाह ताला के हुक्म से आपने आबाद किया था हजरत इस्माइल को मक्का में। अब यहाँ हजरत इसहाक के बाद उनके बेटे याकूब, उनके बेटे यूसुफ, इसी तरह एक मुस्तकिल सिलसिला चल रहा है अंबिया का। और आपने देखा है कि बाल दफा दो दो नबी थे बैक वक्त। मसलन हजरत मूसा का आप पढ़ चुके कि उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की, अल्लाह ताला से गुजारिश की कि परवरदिगार आप मुझे भेज तो रहे हैं फिरौन के पास, लेकिन मेरे ये मसाइल हैं कि मैंने एक तो मुझसे गलती से कत्ल हो गया उनका, दूसरा ये है कि मेरी जबान बड़ी साफ और वाज़ेह नहीं है, लिहाजा अगर आप मेरे भाई को, क्योंकि वो मेरा तावन करेंगे, मेरी तस्दीक करेंगे और मेरे मददगार होंगे, तो हजरत हारून को अगर आप नबी बना दें। तो आप देखें यहाँ नबूवत का सिलसिला चल रहा है। लेकिन जब हम दूसरे सिलसिले में जाते हैं हजरत इस्माइल के, तो वहां पता चलता है, अब आपको ये समझ आनी चाहिए कि ये जो मदियन का इलाका था ये अरबी इलाका था, और यहाँ कौन आए थे? हजरत शुएब, और शुएब अलैहिस्सलाम जो थे वो इस लड़ी में हजरत इस्माइल की औलाद में से थे, और फिर आखिरी नबी जो है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब बात समझ आ गई आप? हजरत शुएब अलैहिस्सलाम हजरत इस्माइल के औलाद में से थे? जी बिल्कुल, अरबों देखिए ना वो, आपको पता है ना, सुने, आपको ये अच्छी तरह पता होना चाहिए कि ये मदियन का इलाका अरब इलाका है, मिस्र के साथ है ना, और यहाँ जो नबी आए थे वो शुएब अलैहिस्सलाम थे, और शुएब अलैहिस्सलाम के जो एक बेटे बनी कतूरा जो थे, उनकी औलाद जो थी वो यहाँ आबाद थी। ये बात इसलिए आपको अजीब लग रही है कि आप हमेशा, हम कहते रहे हैं कि दो हजरत इस्माइल के बाद आखिरी नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी उम्मत से हैं, बल्कि यहाँ कुरान हम पढ़ रहे हैं, हम समझ रहे हैं कि अरब में एक और नबी जो आए थे हजरत शुएब अलैहिस्सलाम, वो भी उन्हीं की औलाद में से थे, हजरत इब्राहिम की औलाद में से। अब बात समझ आ रही है नहीं आ रही? समझ में आई है जी। जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। तो कुरान जब हम पढ़ते हैं ना, गौर करते हैं, तो चीजें बड़ी क्लियर हो जाती हैं। तो अब आज 46 में आइए, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि वमा कुन्त बिजानिब तूर इज़ नादैना, आप उस वक्त तूर में मौजूद नहीं थे जब हमने मूसा अलैहिस्सलाम को आवाज दी, वलाकिन रहमतम मिन रब्बिक, ये तो आपके रब की रहमत है आप पर। क्या रहमत है? लितुनज़िरा कौमन, कि आप एक कौम को डराएं, मा आताहुम मिन नज़ीर मिन कबलिक, आपसे पहले यहाँ कोई नबी नहीं आया, लअल्लहुम यतज़क्करून, ताकि वो नसीहत हासिल करें। तो यहाँ
इस आयत में अगर आप देखें तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत का मकसद है कि आपको नबी किस लिए बना के भेजा है कि अहले मक्का को, मुशरिकीन मक्का को अल्लाह की दावत पेश करें, और इस घर को जिसको हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने आबाद किया था और जिसमें इस वक्त इन्होंने इतने बुत डाल रखे हैं, उसको पाक साफ करके और तौहीद का एक मरकज बनाएं। ये है इस आयत का सही मकसद। कोई सवाल? सर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि आपसे पहले यहाँ पे कोई नहीं आया डराने वाला, तो शुएब अलैहिस्सलाम फिर समझ नहीं आ रही। आप मेरी बात सुने। कहाँ थे डॉक्टर साहिबा? वो थे मदीन में, मदियन में। और ये बात हो रही है मक्के की, कि मक्के में हजरत इस्माइल के बाद ये पहले नबी हैं। वो जो हजरत वो थे उसमें, शुएब अलैहिस्सलाम। शुएब हाँ, अलैहिस्सलाम। शुएब अलैहिस्सलाम वो मदीन में थे। अच्छा, ठीक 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 है सर। जवाब समझ आ गई कि नहीं? जी सर, समझ आ गई। तफहीम में तो अल्लाह ये है कि हजरत शुएब और हजरत इस्माइल अरब के थे और दूसरे वो थे। ये आपकी बात देखें, तफहीम ने बिल्कुल ठीक लिखा है कि ये शुएब अलैहिस्सलाम मक्के में नहीं थे, वो वहां थे मदीन में। बात समझ आ गई कि नहीं आई? नहीं सर। जी सर। अच्छा, एक और बात लेकिन सर जी एक सवाल, जी। सर जी फिर ये बनी इस्माइल में से तो ना हुए ना, ये बनी इस्माइल में से हुए देखें, बनी, शुएब अलैहिस्सलाम? एक मिनट, ये बनी इब्राहिम में से हैं, हजरत इब्राहिम की औलाद से में, और इस्माइल अलैहिस्सलाम और अल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे हैं। फिर ये अगली नस्लों में जाके, आपको पता है ना कि एक नबी हजरत इब्राहिम की एक औलाद जो थी वो आके यहाँ बसी थी, उसमें अपना मदीन में। अभी बात क्लियर नहीं हुई? देखने सर, मदियन में तो हजरत मूसा और हजरत सर जी सुलेमान और हजरत ईसा हो गए, तो अरब में हो गए हजरत इस्माइल और हजरत शुएब। नहीं नहीं, मदीन में नहीं, हजरत मूसा और हजरत ईसा फलस्तीन में है। देखें, हजरत मूसा तो सिर्फ गए हैं मदीन, और वो हजरत इब्राहिम उसके उनके जमाने में नहीं गए, हजरत शुएब के जमाने में। ये दो लड़कियां जो हैं, ये हजरत शुएब की लड़कियां नहीं हैं, लेकिन ये उसी नस्ल से हैं। क्यों आपको कंफ्यूजन हो सर रहा है? ये जी आपको अरब अरब में जी ये सर, भी होता ठीक था है। ना कि बाप के नाम पर भी बेटे का नाम होता था, वो आप सही कह रहे हैं, वो नस्ल में से होंगे जो जी मूसा अलैहिस्सलाम बिल्कुल, जिनके पास ठहरे। जी बिल्कुल। अभी कोई जी सवाल है सर। तो करें, ताकि मैं उसको आपको क्लियर कर दूं, फिर आगे चलें। जी नहीं सर। अच्छा, अब जरा थोड़ा सा एक और बड़ी अहम बात है, कुरान में हम जरा चीजों को देखते हैं तो आपको अंदाजा होगा कि ये सारे नबी मुसलमान थे। मसलन जितने भी, चाहे वो याकूब अलैहिस्सलाम हों, देखें ना, यूसुफ अलैहिस्सलाम, हाँ जी, एक मिनट। सर आपने पहले कहा था कि ये तमाम हजरत इब्राहीम के दीन पर थे। बिल्कुल, क्योंकि हजरत मोहम्मद हजरत रसूलुल्लाह सल्लम भी उसी दीन पर थे, दीन जी बिल्कुल। इब्राहिमी पर थे। लेकिन बड़े गौर से सुनिए, ये आपका सवाल बहुत अहम है। सारे के सारों को दीन इब्राहिमी पे होना चाहिए था, लेकिन बनी इसराइल ने और इन्होंने नसारा ने, बनी इसराइल में यहूदी और नसारा दोनों हैं, लेकिन पहले बार समझ लीजिए, ये बनी इसराइल जो हैं, ये सारे के सारे हजरत यकूब की औलाद में से हैं। और जब ये पहुंचते हैं हजरत ईसा पर, तो हजरत ईसा नबी तो बनी इसराइली की तरफ थे, लेकिन हजरत ईसा के बाद
नसारा वो लोग हैं जिन्होंने ईमान ले आए बनी इसराइल में से, ईमान ले आए किस पर? ईसा अलैहिस्सलाम पर, और फिर उन्होंने तहरीफ ये की कि उन्होंने तो तौहीद को बदल डाला कि हजरत ईसा को अल्लाह ताला का बेटा बना लिया। तो बनी इसराइल पहले तकसीम हुए हजरत याकूब के बाद, जाके उनके एक उस नस्ल में यहूदा थे, तो ये यहूदी बन गए और इन्होंने तहरीफ की तौरात में भी और सब कुछ। और पूरी 4 शीट आपके पास सूरह बकरा में मौजूद है, पहला निसफ जो है। इसके बाद हजरत ईसा को अल्लाह ताला ने मबूस फरमाया और वो आखिरी नबी हैं बनी इसराइल के। और हजरत ईसा के बाद जो उनके मानने वाले थे, उनमें जो सही अकीदा थे वो तो थे, कुछ लोग जो थे वो जाके हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा बना लिया। अब ये तो तौहीद शिर्क की इंतहा थी। तो ये चीजें हमें बड़ी क्लियर होनी चाहिए जब हम स्टडी कर रहे हों, क्योंकि बनी इसराइल के खिलाफ जो 4 शीट आयत 40 ता 142 सूरह बकरा में है, वो आपको अच्छी तरह से समझ में आनी चाहिए। फिर इन्हीं नसारा जो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के लोग हैं, जिनको बाद में बिगड़ गए, उनकी सारी तफसीलात आपको सूरह आले इमरान में मिलेगी। आप बात समझ रहे हैं मेरी? अल्लाह के नजदीक दीन तो सिर्फ दीन इस्लाम है। सूरह आले इमरान में 2 टॉपिक्स हैं। एक है मेन 2 टॉपिक्स हैं, एक है ये बिगड़े हुए जो नसारा हैं ईसाई, और दूसरा है ग़ज़वा ओहद पर तबसरा। अब बात समझ आ रही है? रमजान कुरान का महीना है, ये चीजें हमें बड़ी क्लियर होनी चाहिए। अब अगर कोई सवाल है तो आप जरूर पूछें। आप सुने। मगरबी और मशरकी ये भी जरा समझा दें। क्या मगरबी और मशरकी क्या समझाऊं? मतलब ये 2 अतराफ हैं, इनका क्या, एक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से रिलेटेड है और दूसरा ईसा अलैहिस्सलाम से। देखें, फिर आप सवाल ठीक करें ना। मशरक और मगरब, शुमाल और जनूब तो ये अतराफ है अल्लाह ताला ने मुकर्रर करदा हुई। मशरक इसलिए कि वहां से सूरज निकलता है, मगरब इसलिए कि वहां गुरूब होता है। उसके बिल्कुल अपोजिट शुमाल और जनूब है। अब आप अगर सवाल जो आपका है, अगर मैं समझाऊं तो सवाल ये है कि ये बैतुल मक़दस में किबला यहूदियों का जो है वो मशरक को है और ईसाइयों का मगरब को है। ये है सवाल आपका? जी सर, यही सवाल। तो फिर सवाल ठीक करें ना। अच्छा, अब बड़े गौर से सुने। ये अजीब लोग हैं। ईसाइयों का भला मगरब में क्यों है और उस ईसाइयों का मशरक में क्यों है, बताएं। आप सुने बड़े गौर से। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम जो थी, उन्होंने मगरबी कोने पर इनकी हजरत ईसा को लेके और उनकी परवरिश की। तो ईसाइयों ने उसको इस वजह से बना लिया, अल्लाह का मुकर्रर किबला नहीं है उनका, और उनकी जिद में इस जो यहूदी थे उन्होंने मगरब में बना लिया। तो किबला असल में अल्लाह का मुकर्रर करता है। देखिए ना, आज मुसलमान दुनिया में कहीं हों, अमेरिका, यूरोप, चाइना, कहीं भी हों, वो नमाज किबला का मतलब है कि उस रुख को जो अल्लाह ने मुतय्यन किया नमाज के लिए, वहां नमाज पढ़ेंगे। तो यहूदियों का और ईसाइयों का आपस में ये इत्तेफाक नहीं, और उस इत्तेफाक ना इत्तेफाकी वजह यह है कि जो अल्लाह ने मुकर्रर किया वो नहीं है, बल्कि एक उन्हें ईसा अलैहिस्सलाम और मरियम अलैहिस्सलाम की वजह से मगरब में तकसीम कर लिया किबला, और दूसरों ने मगरब में कर लिया। अब बात समझ आ गई? जी सर, समझ में। जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह। ये सब चीजें बड़ी क्लियर होनी चाहिए। हम कुरान इतनी अल्लाह की नेमत है। आप देखें, कभी सोचें कि रब ने इसका खुद इसकी हिफाजत का इंतजाम किया। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून।
آپ کو حیرت ہو کہ دنیا میں اس وقت رمضان میں قرآن ہر جگہ پڑھا جا رہا ہے. آپ جائیں، آپ سنیں، آپ حیران رہ جائیں گے کہ اسی زبر زیر کے ساتھ پڑھا جا رہا ہے جو یا پاکستان میں پڑھا جا رہا ہے یا دنیا کی کہیں کسی کونے میں پڑھا جا رہا ہے. یہ اس اللہ کی حفاظت کا نمونہ ہے ہمارے سامنے. اچھا، اب یہاں دیکھیں بات چل رہی تھی، آپ نے پورا واقعہ پڑھا 3 سے 43 تک کہ حضرت موسیٰ اور فرعون کی سرگزشت ہے. اور آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب نبی بنایا تو آپ کو پتا ہے کہ پہلا جو انڈیکیشن تھی نا کہ اب پوری طرح سمجھیں کہ پہلے امامت، دنیا کی دینی امامت کس کے پاس تھی؟ بنی اسرائیل کے پاس. یہ کیوں؟ نبی ان میں آ رہے تھے، لیکن انہوں نے حق ادا نہیں کیا اس دینی امامت کا، بلکہ دین کے اندر وہ دین کی خلاف ورزی ہو یا دین میں تحریف ہو، اس کے سارے ثبوت آپ کے پاس سورہ بقرہ کے پہلے حصے میں موجود ہے. اور وہ سارا بیان کرنے کے بعد اللہ نے 143ویں آیت جو ہے 143 بالکل سینٹر کی آیت ہے سورہ بقرہ کی، اور اسی میں وہاں اللہ نے اعلان فرما دیا کہ اب دینی امامت جو ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو ملے گی. کیوں؟ قرآن اور سنت کے، شریعت کے یہ اب لیڈر ہیں، یہ اس پہ عمل کریں گے اپنی ذاتی زندگی میں بھی اور اجتماعی زندگی میں بھی. جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کر کے دکھایا، صحابہ آپ کے خلفائے راشدین نے کر کے دکھایا. اب آج امت گمراہی میں مبتلا ہے، اور آپ دیکھ لیں حدیث میں اس بات کی سب موجود ہے کہ یہ اتنے گمراہ ہوں گے جتنے یہود و نصارہ ہیں، اور بالکل اسی طرح کریں گے جس طرح یہود و نصارہ نے کیا. آج آپ دیکھ لیں، آپ کے سامنے یہود و نصارہ سے بڑھ کے ہمارے جو ذمہ دار اسٹیبلشمنٹس ہیں وہ ہیں پورے مسلمان ملکوں کے. دیکھ لیں، آپ افراد کو دیکھ لیں، قرآن کے قریب بھی نہیں پھٹکتے، لیکن دنیا کے اس کی دنیا پرستی میں بالکل غرق ہیں. تو ذرا ان چیزوں کو دیکھیں، سمجھیں. اور ہم اللہ تعالیٰ نے قرآن میں یہی بتایا ہے کہ جو قومیں نبی کی اطاعت کا انکار کر دیتی ہیں، اللہ تعالیٰ مہلت کے بعد ان کو عذاب بھیج کے ختم کر دیتا ہے. لہذا یہاں کیونکہ واقعہ اوپر آیا ہے تو اب یہودیوں کو اور نصرانیوں کو اور مسلمانوں کو تینوں کو بتایا جا رہا ہے کہ دیکھو یہ نبی جو ہے، یہ جس طرح یہ واقعات بیان کر رہا ہے بنی اسرائیل کے، یا وہ 2 خواتین جو پانی پلانے کے لیے رکی ہوئی تھیں، اب دیکھ لو کہ کس طرح برحق معلومات یہ نبی دے رہا ہے. یہ اس کا ثبوت ہے کہ یہ نبی ہے اللہ کا. لہٰذا تمہیں چاہیے کہ یہود و نصارہ ہو یا مسلمان ہو، تمہیں اسی کی اطاعت کرنی چاہیے. یہ ہے اس کا نٹ شیل میں خلاصہ. کوئی سوال، کوئی چیز کلیئر نہ ہوئی ہو؟ اور یہی بات جو ہے آیت 46 میں بتائی گئی کہ جب حضرت موسیٰ کو ملی تو اللہ فرما رہے ہیں کہ آپ وہاں موجود نہیں تھے، لیکن آپ ساری باتیں بتا رہے ہیں اس لیے کہ آپ نبی ہیں. تو ان لوگوں کو چاہیے، یہود و نصارہ ہوں یا مسلمان ہوں، کہ وہ، کیونکہ آپ کو مشن کیا دیا گیا، لِتُنذِرَ قَوْمًا مَّا آتَاهُم مِّن نَذِيرٍ مِّن قَبْلِكَ، کہ تم اس قوم کو وارننگ دو، اس کو متنبہ کرو کہ اگر انہوں نے قبول نہ کی جس اللہ کی کتاب اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کو مان کر اس پر عمل نہ کیا، تو پھر تاکہ وہ اس سے نصیحت حاصل کریں، اور اگر نصیحت حاصل نہیں کریں گے تو پھر ان کا بھی حشر وہی ہوگا جو پچھلی قوموں کا ہوا ہے. یہ ہے اس کا پورا خلاصہ. کوئی سوال، کوئی چیز کلیئر نہ ہوئی ہو؟ شاباش. اچھا، اب آ چاہیے آیت، اگر کوئی چیز سوال نہیں ہے
تو ہم چلتے ہیں آیت نمبر 47 پر. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم وَلَوْلَا إِن تُصِيبَهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، اور یہ کہ ہم نے کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے اپنے کیے کرتوتوں کی بدولت کوئی مصیبت جب ان پر آئے. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ ساری مصیبتیں خود وہی سے روگردانی کے نتیجے میں ان پر بھی آئے، یہود و نصارہ پر بھی، اور آج مسلمانوں پر بھی یہی ہے مسئلہ ہے. اور تو گویا اللہ فرما رہے ہیں وَلَوْلَا أَن تُصِيبَهُمْ مُصِيبَةٌ بِمَا قَدَّمَتْ أَيْدِيهِمْ، کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ ان کے اپنے کیے کرتوتوں کی بدولت کوئی مصیبت جب ان پر آئے، فَيَقُولُوا، تو پھر اس وقت کیا کہیں، رَبَّنَا لَوْلَا أَرْسَلْتَ إِلَيْنَا رَسُولًا، اے اللہ آپ نے ہمارے پاس کیوں نہیں رسول بھیجا، فَنَتَّبِعْ آیَاتِکَ، ہم تیری آیات کی پیروی کرتے، وَتَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ، اور ہم پکے سچے مومن ہو جاتے. تو گویا یہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بعثت ہے، یہ احسان ہے بنی اسرائیل پر بھی کہ اب ایک نبی آ گیا اور ان کے انبیاء نے اس کی پیشونی گوئی کی، لہٰذا اب اگر وہ ان کو اس نبی اللہ نے وہ حجت بھی پوری کر دی، اور اگر یہ ایمان لا کر اس پر عمل کریں گے تو پھر اللہ کے ہر عذاب سے بچ جائیں گے. اور وہ جو دنیا میں ان کو مشکلات ہیں، چاہے یہود و نصارہ ہوں یا آج کے مسلمان ہوں جو اللہ کی شریعت پر عمل نہیں کر رہے، تو آپ دیکھ رہے ہیں زندگی کتنی تنگ ہے. تو اچھا، ایک چیز اور بڑی نوٹیبل ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل و فطرت کی جو روشنی عطا فرمائی ہے، یہ ایک روشنی ہے قرآن و سنت کی، ایک روشنی ہے خود اللہ تعالیٰ نے جو انسان کو اس کی فطرت میں رکھ دی ہے. اس بنا پر لوگوں کی بدعمالیوں کی سزا اللہ تعالیٰ دیتا ہے، تو یہ بھی عدل و انصاف کے مطابق ہے. کیوں کہ انہوں نے اللہ کی اس دی ہوئی عقل اور فطرت کو استعمال نہ کیا اور دنیا پہ پیچھے دنیا پرستی میں، ہوس پرستی میں، شیطان پرستی میں، طاغوت پرستی میں لگ گئے، تو اس لیے ان کو یہ مصیبتیں درپیش ہوئیں. اور رسولوں کا بعثت کا مقصد کیا تھا، اور خاص کر آخری رسول کا، کہ اب ان پر حجت پوری کر دے اللہ، کہ عقل و فطرت کی رہنمائی کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو بھیج کر ان کو پوری رہنمائی دے دی. اگر اب انکار کریں اور اللہ تعالیٰ ان کو آخرت میں عذاب دے تو بالکل عین عدل و انصاف کے مطابق ہے. تو اگر یہ دنیا اور آخرت دونوں کی بھلائیاں چاہتے ہیں تو اس نبی اور اس کے لائے ہوئے شریعت کی پابندی کر لیں. اللہ تعالیٰ نے گارنٹی دی ہے کہ اگر یہ کریں گے تو پھر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں بھی ان پر دنیا اور آخرت میں، اور بھلائیاں بھی ساری وہ کر سکیں گے. تو اللہ توفیق دے گا. بات کلیئر ہے آیت 47 کی؟ جی سر، الحمدللہ. جی سر. الحمدللہ. اچھا، آپ چلتے ہیں آیت 48 پر. سنیں انہوں نے کیا کیا. اللہ نے تو اپنا احسان بتایا نا کہ میں نے یہ نبی بھیجا تاکہ یہود و نصارہ ہوں یا مسلمان ہوں، ان کو روشنی پوری طرح شریعت کی مل جائے، اور وہ جو اللہ تعالیٰ نے پہلے ان کے اندر رکھی ہوئی ہے، فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، کہ وہ پہچانتے ہیں، یہ کافی تھی. لیکن اللہ نے اتمام حجت کے لیے پھر انبیاء بھیج کے، کتابیں بھیج کر، شریعت بھیج کر ہمیں پوری طرح رہنمائی دے دی. اور اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں آیت 48 میں فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا، جب ان کے پاس حق آیا میری طرف سے. اچھا، یہ حق کا مطلب کیا ہے یہاں پر بتائیں جلدی سے. قرآن پاک. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کا لائی ہوئی شریعت قرآن. پہلے نبی کا کہ حق کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے نبی بھیجا پھر اس پر نازل کی کتاب، تو یہ ہے حق. قالو، تو پھر یہ کیا کہنے لگے، لولا اوتی مثل ما اوتی موسیٰ، ان کو وہ کچھ کیوں نہیں دیا گیا جو موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا. اب یہ کس نے کہا بھلا، جلدی بتائیں. بنی اسرائیل نے.
بنی اسرائیل سے نے یہ سب کچھ سکھایا کس کو؟ مشرکین مکہ کو. اور مشرکین مکہ نے یہ اعتراض کیا کس کے کہنے پر؟ بنی اسرائیل. یہ بات بالکل کلیئرلی سمجھے کہ اب اللہ کا نبی آ گیا حق کے ساتھ اور انہوں نے اعتراض کیا جڑا. انہوں نے کہا جی اس کے پاس تو وہ عصا بھی نہیں ہے، اس کے پاس تو ید بیضا بھی نہیں ہے. نعوذ باللہ. قرآن دیکھیں کس طرح کے کلیئر بات کرتا ہے. اولم یکفروا بما اوتی موسیٰ من قبل، کیا انہوں نے موسیٰ علیہ السلام کا انکار نہیں کیا اس سے پہلے؟ بھائی وہ تو لے کے آئے تھے، کیوں انہوں نے انکار کیا؟ بتائیں نا. قرآن کتنا کلیئر بات کرتا ہے کہ اگر ان کا یہ اعتراض ہے تو پھر انہی یہود نے تو انکار کیا اس کا. قالوا سحران تظاہرا، انہوں نے یہ کہا کہ یہ تو جادو میں گر ہیں، دونوں ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں، حضرت ہارون اور حضرت موسیٰ. وَقَالُوا إِنَّ بِكُلِّ كَافِرِينَ بِكُلٍّ كَافِرِينَ، انہوں نے کہا کہ ہم تو کسی کو نہیں مانتے، ہر ایک کا انکار کرتے ہیں، موسیٰ کا بھی اور عیسیٰ کا بھی اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی. تو یہ تھا مسئلہ کہ انہوں نے اتنے بگڑ چکے تھے، انہوں نے اپنی فطرت کو مسخ کر لیا تھا، وہ اتنے دنیا پرست، شیطان کے پیچھے چلنے والے، اپنے دشمن کو انہوں نے دوست بنا لیا. شیطان کو قرآن عدو مبین کہتا ہے، اور مسلمانوں کا بھی آج دوست وہی ہے. جو ہم نے قرآن کو چھوڑا ہے نا، تو انہوں نے ان دونوں کو کہا یہ جادوگر ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی تو یہی کہا انہوں نے. تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کس قدر بات بڑی کلیئر ہے. تو انہوں نے فوراً یہ اعتراض کیا مشرکین مکہ نے، کس کے کہنے پر؟ یہود کے کہنے پر، کہ سارے معجزے جو موسیٰ کو دیے گئے تھے، یعنی عصا ہو یا ید بیضا ہو، یا وہ ساری جو جب بھی مصیبت آتی تھی تو وہ موسیٰ علیہ السلام سے کہتے تھے اللہ سے دعا کرو دور ہو جائے، اور پھر انہوں نے تورات کا انکار کیا. تو یہ ساری جو انہوں نے انکار کیے، کیوں کیے؟ جبکہ موسیٰ علیہ السلام نے ان کو سارے معجزے دکھائے تھے. ایکسکیوز می سر، یہ موسیٰ علیہ السلام کو جادوگر کہتے تھے؟ وہ آپ فرعون پڑھنے کا ڈاکٹر یہ بھی صاحبہ کہتے تھے؟ ڈاکٹر صاحبہ آپ نے پڑھا نہیں ہے کہ جب انہوں نے کہا کہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ میں نے اللہ کی طرف سے مجھے یہ 2 معجزے عطا ہوئے ہیں، انہوں نے کوئی بات ہی نہیں سنی بات کو. انہوں نے کہا کوئی مسئلہ نہیں، ہمارے پاس جادوگر ہیں، تم بھی جادوگر ہو، ہم تمہیں ابھی مقابلہ کرا دیتے ہیں. سر جی یہ فرعون کو کہا تھا نا، یہ تو فرعون نے فرعون کہہ کہا رہا تھا. تھا نا، وہ فرعون کی قوم نے بھی کہا تھا. ان کی مطلب بنی اسرائیل نے بھی کہا تھا. بالکل. دیکھیں بنی اسرائیل نے کون سی موسیٰ علیہ السلام کی بات مانی؟ وہ جب انہوں نے کہ سامنے فرعون غرق ہوا، اور جب وہ لے کے پہنچے وہاں اس میں جا رہے تھے، سر سینہ میں ایک بچڑے کی پوجا شروع کر دی. جی سر. تو کون سا مانا تھا انہوں نے؟ بتائیں نا. اور وہی قوم کہتی ہے موسیٰ تو اور تیرا خدا جا کے لڑے، ہم نے نہیں جانا یہاں، حالانکہ اللہ کا حکم آ گیا کہ تم داخل ہوگے تو بھاگ جائیں گے. تو انہوں نے کوئی اللہ کی بات مانی اور موسیٰ علیہ السلام کی بات مانی بنی اسرائیل نے؟ نہیں مانی سر. تو پھر آپ کو کیوں دیکھیں نا، یہ سب چیزیں ہم پڑھ کے آئے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تنہا اٹھے، اور 13 سال مکے کے بعد 14ویں سال مدینے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایک حکومت قائم ہو گئی. آج ہم اس ملک میں 70 سال سے زائد عرصہ ہو گیا، ذلت اور پستیوں کی گڑھوں میں گر گئے، لیکن ہم نے اس شریعت پر عمل چھوڑ دیا، وہ ہمیں جو دنیا میں ہمیں طاقت اور قوت کا سرچشمہ تھی. جی سر، یہ بات تو بھولے ہوئے ہیں. دیکھیں یہی بات ہے جو قرآن پڑھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ہماری بدبختیوں اور ذلتوں اور پستیوں کی اصل وجہ کیا ہے. سر یہ جو اس آیت میں یہاں پر لفظ ہے قالو سحران، یہ یہاں پر قالو مشرکین مکہ کے لیے ہے، وہ انہوں نے کہا. دیکھیں آپ ذرا پیچھے سے پڑھیں نا،
ये आप देख रहे हैं आयत को समझने का तरीका क्या है। फलम्मा जाअहुमुल हक़्क़ु मिन इंदिना क़ालू लौला ऊतिया मिस्ल मा ऊतिया मूसा। ये इसका जो है सर किसी का माइक खुला ये है, कितना माइक बंद शोर कर। हो रहा है। ये काइंडली किसी का माइक खुला हुआ है, ये प्लीज ऑफ कर दें। अब्बासी साहब का। अबाज साहब अपना बंद करें माइक। हाँ जी, पानी सर मैं कितने दिनों का बंद किया हुआ है। पानी इस्तेमाल नहीं ना हो रहा, बंद किया हुआ ना काम, तो शटरिंग लग रही थी 3-4 दिन 5 दिन 2 दिन। अच्छा मैडम, आपका सवाल था, तो हमेशा जब आयत को गौर से पढ़ते हैं ना, ये जो है फलम्मा जाअहुमुल हक़्क़ु मिन इंदिना क़ालू लौला ऊतिया मिस्ल मा ऊतिया मूसा, ये कुरैश मक्का ने कहा, लेकिन किसके कहने पर कहा? यहूद के कहने पर कहा। यहूद के कहने पर जी। हाँ, अब आगे जो है वो सारा यहूद की बात है। अवलम यकफुरू बिमा ऊतिया मूसा मिन क़ब्ल, तो क्या ये लोग इसका इनकार नहीं कर चुके जो पहले मूसा को दिया गया था? सर एक लफ्ज की समझ नहीं आ रही है, ये किसी के माइक खुले हुए हैं। अब्बासी साहब को पता ही नहीं है कि उनका माइक खुला हुआ है। अब्बास साहब प्लीज, आपकी आवाजें भी आ रही हैं, लोग डिस्टर्ब हो रहे हैं। अच्छा, अब आपने देखा कि कालू साहिरान तज़ाहरा, ये यहूदियों ने कहा। इधर वो कॉलम डाल रहा है, कॉलम चाहिए ना इसलिए। देखिए कितना ट्वीट बना दिखा रहे हैं। पिलर की तरफ। अब्बास साहब आपकी आवाजें आ रही हैं, प्लीज माइक बंद करें। अच्छा, अब आयत 48 क्लियर है? सर एक बात क्लियर कर दें। सर मुझे ये समझ आ रही है कि जो मुशरिकीन मक्का थे ना, यानी वो भी बनी इसराइल ही में से थे, मतलब उन्हीं की उनके बनी इसराइल शुरू वहां से हुआ, मदियन से, फिर उनके वो दो उसमें खुदा डिवाइड का हो गए। खौफ करें, खुदा का खौफ करें, आप बिल्कुल गलत बात कर रहे हैं। अच्छा, बनी इसराइल हजरत याकूब की औलाद में से हैं, और ये जो हैं ये बनी इसराइल नहीं हैं, ये हजरत इस्माइल की औलाद में से हैं, मुशरिकीन मक्का। ये कहाँ से आपने अखज़ किया है, बताएं ना मुझे। आपको यही नहीं पता? कुरान के तालिब इल्म को पहले बड़ा क्लियर होना चाहिए कि बनी इसराइल हजरत याकूब की औलाद में से हैं, और याकूब अलैहिस्सलाम का नाम सर जी इसराइल था, और इस्माइल अलैहिस्सलाम दोनों के नामों की वजह से। अच्छा, आप नामों के बाद भी अगर मैं आपने वो उनसे मतलब मुशरिकीन मक्का ने बनी इसराइल की बात मानी थी, ये हुआ था, और फिर आपने उनका इनकार किया ये था। जो खातून कह रही है ना कि वो भी बनी इसराइल थे, ये बात कुरान का तालिब इल्म नहीं कह सकता। देखें, पहले बात को समझें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत हुई मुशरिकीन मक्का में। वो हजरत इस्माइल की औलाद में से थे, लेकिन जब ये नबी आ गए और इनका शोरा हुआ तो बनी इसराइल ने आपकी मुखालफत इसलिए की, नबुव्वत की नहीं माना। हालांकि उनके अंबिया ने, सब ने बताया, तौरात में भी जिक्र था, इंजील में भी जिक्र था, लेकिन जब उन्होंने इनकार किया तो इन दोनों का मकसद मुखालफत हो गई। किसका? मुशरिकीन मक्का का भी और बनी इसराइल का भी। तो बनी इसराइल से ये मदद लेते थे मुशरिकीन मक्का, और उन्होंने ये सारा इल्जाम जो लगाया कि तुम्हारे पास, तुम नबुव्वत का दावा कर रहे हो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कह रहे हैं, हालांकि न तुम्हारे पास वो असा है जो मूसा को मिला, न तुम्हारे पास यद बैजा है, न तुम्हारे पास वो बाकी मोजज़े हैं। तो यहाँ दोनों बनी इसराइल और मुशरिकीन मक्का नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत के लिए उन्होंने एक महाज बना लिया। अब बात समझ आई है कि नहीं आई? जी सर, सॉरी, समझ आ गई। अच्छा, अब हम चलते हैं। ये था 48 में
کہ کس طرح انہوں نے پڑھایا ان کو مشرکین مکہ کو، اور پہلا حصہ آیت 48 کا مشرکین مکہ کے بارے میں ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ذرا ان سے پوچھو، یہ جو تمہیں پڑھا رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو معجزے تھے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نہیں ہیں، انہی سے پوچھو، بنی اسرائیل سے پوچھو کہ انہوں نے کب اس نبی کی بات مانی ہے؟ انہوں نے تو اسے کہا کہ یہ جادوگر ہے۔ اچھا، آپ چلتے ہیں آیت 49 میں۔ اللہ تعالیٰ دیکھیں، قرآن اگر سمجھ کے پڑھیں گے نا تو ایک ایک چیز کا جواب، اس وقت کافروں نے کیا کہا، اللہ نے کیا جواب دیا، آج بھی بالکل وہی اپلیکیبل ہے۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کل ہاتھو بکتاب من عند اللہ، تو اللہ کے نبی، اللہ اپنے نبی سے کہہ رہے ہیں کل، ان سے کہو فاتو بکتاب من عند اللہ، لے آئیں کوئی کتاب اللہ کی، ہو عہد منہما، جو ان دونوں سے بہتر ہو، دونوں سے بہتر، منہما، ہما کا صیغہ دونوں، کن دونوں سے؟ تورات اور انجیل سے بہتر کوئی کتاب لے کے آؤ۔ کیوں؟ یہ کتابیں اللہ کی ہیں، یہ پرفیکٹ ہیں، ان کے وہاں بھی شریعت ہے، تورات میں بھی، اور اب جو کچھ انہوں نے تحریفیں کی، کامل اور اکمل شریعت موجود ہے اللہ کی حفاظت کی قرآن میں۔ تو وہ کہتے ہیں کل فاتو بکتاب من عند اللہ، لو اللہ کی طرف سے کوئی کتاب ہوا احدا منہما، جو ان دونوں تورات اور قرآن سے بہتر ہو، اتبعہ، میں اس کی اتباع کروں گا، ان کنتم صادقین، اگر تم سچے ہو تو۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی سے کہا کہ ان کو چیلنج کرو کہ لائیں کوئی کتاب جو بہتر ہو ان دونوں کتابوں سے، اور اگر تم لے کے آؤ گے اور ثابت کرو کہ یہ دونوں سے بہتر ہے، میں اس کی اتباع کرنا شروع کر دوں گا۔ کیوں؟ یہ دونوں کتابیں اللہ کی نازل کرتا ہے، اور اللہ کا علم، حکمت، اقتدار، اختیار کامل ہے۔ جو ان کتابوں کے خلاف ورزی کرے گا اللہ ان کو جہنم میں بھیجے گا، یہ، اور جو اس کا اتباع کرے گا اللہ اس کو جنت میں بھیجے گا آخرت میں۔ یہ اللہ کے پاس طاقت اور قدرت ہے، کسی اور کتاب کے رائٹر کے پاس کوئی قدرت نہیں ہے کہ اگر اس کی کتاب لکھی ہوئی ہو اور اس پہ کوئی عمل نہ کرے تو وہ اس کو سزا دے سکے۔ یہ صرف اللہ اور اللہ ہی کی قدرت ہے کہ جو اس کتاب کے احکامات کی خلاف ورزی کرے گا اس کو اللہ دنیا اور آخرت میں ذلیل کرے گا۔ یہ بات سمجھیں آپ۔ کوئی سوال آیت 49 کے بارے میں؟ سر جی یہ اتبعہ کا ذرا سمجھا دیں کہ میں پیروی کروں گا اس کی۔ کس کی پیروی کروں گا؟ بلا آیت میں کیا ہے بتائیں آپ۔ سر یہی میں کہہ رہی ہوں، پیچھے تو یہ منہما ہے نا، تورات اور انجیل ہے، تو اس کے علاوہ کوئی کتاب لاؤ اور وہ ان کتابوں سے بہتر ہو تو میں اس کی پیروی کروں گا۔ آپ کو پتہ ہے قرآن نے چیلنج کیا ہے، آج بھی وہ چیلنج موجود ہے کہ قرآن کی ایک سورت کے برابر جیسی کوئی کتاب لے کے آؤ، ایک سورت لے کے آؤ، کوئی نہیں لا سکا۔ تو یہاں دونوں کتابیں اللہ کی طرف سے ہیں، اور دونوں کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جا رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے کہ ان کو بتاؤ، چیلنج کرو ان کو کہ لاؤ کوئی کتاب جو ان دونوں سے بہتر ہو، میں اس کی پیروی کروں گا۔ تو وہ نہیں لا سکتے، نہ لائیں گے، لہذا قرآن یہ ثابت کر رہا ہے کہ اس آیت کے روح سے اگر کوئی برحق کلام ہے جو ایبسولوٹ ٹروتھ ہے وہ قرآن اور تورات، اصلی تورات، تبدیل شدہ نہیں، لیکن آخری کتاب جو قرآن ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے محفوظ کر دیا، اب حفاظت اپنے ذمے لے لی۔ ورنہ یہ آج کے مسلمان، یہ حکمران جو تھے، یہ اس کتاب کا اس طرح اشر کرتے کہ جیسے یہودیوں نے تورات کا نہیں کیا، وہ اس سے برا اشر کرتے۔ اب بات سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی؟ جی سر جی یہ تھوڑا سا کلیئر کر دیں کہ یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان دونوں کتابوں سے بہتر اگر کوئی تم لا سکتے ہو تو لاؤ۔ اس وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ قرآن نازل ہو چکا تھا نا؟ قرآن نازل ہو رہا تھا، ہو چکا نہیں تھا، ہو رہا تھا۔ یہ آیتیں کیا اسی وقت نزول کی آیتیں ہیں؟ سر اصل میں یہ بہن کو یہ غلطی ہو رہی ہے کہ یہ دونوں سے مراد تورات اور انجیل ہیں، اصل میں تورات اور قرآن کی بات ہو رہی ہے یہاں پہ، دونوں سے مراد یہ۔ ایسا ہے، آپ بالکل ڈاکٹر صاحبہ ٹھیک کہہ رہی ہیں،
کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو انجیل ہے وہ شریعت کی حساب نہیں ہے، شریعت ان کے ذمے، وہ جو تورات کی شریعت ہے وہی تھی۔ اب یہ تو قرآن پڑھنے والے طالب علم کو اچھی طرح باتیں سمجھنی چاہیے۔ میں نے آپ کو کھول کے بتایا ہے کہ منہما سے مراد دو کتابیں ہیں، وہ شریعت کی کتابیں ہیں، ایک تورات ہے اور ایک قرآن ہے۔ بات سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ جی سر، یہ قرآن ہے نا، تورات کے ساتھ ساتھ انجیل میں نے لکھا ہوا تھا، اس لیے میں پوچھ رہی تھی تورات اور آپ نے لکھا ہے نا؟ سر ابھی میں آپ کے بتانے، آپ نے تو پہلے تورات اور انجیل کہا تھا نا، اس لیے۔ نہیں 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 نہیں، اگر آپ نے غلط سنا ہو تو الگ وہ بات ہے۔ غلطی سے منہ سے چلے دیکھیے، تو انجیل اس لیے نہیں کہ انجیل قانون، قرآن کے قانون، اللہ کا قانون اس میں نہیں بیان ہوا۔ قانون جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو فالو کرنا تھا وہ تورات ہی کا تھا، شریعت تورات ہی کی تھی، اس لیے تورات اور قرآن ہے، کیونکہ یہی دو کتابیں اللہ کی ہیں جس میں پورے دین کی تفصیلات موجود ہے، شریعت موجود ہے۔ جی سر، الحمدللہ، سر شکر۔ سو انجیل میں نہیں، انجیل میں کیا تھا؟ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بھائی حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس کتاب کی طرف دعوت دے رہے تھے، جس دین کی دعوت دے رہے تھے، اس دین کی تفصیلات انجیل جو ہے وہ ایک واضح ہیں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے، اور اس میں جو بھی چیزیں ہیں وہ تصدیق کرتی ہیں، لوگوں کو دعوت دیتی ہیں کہ بھائی اگر یہ تمہیں احکامات دیکھنے ہیں تو جاؤ جا کے تورات میں دیکھو۔ سر اس میں تو صرف اخلاقیات کا بیان ہے انجیل میں۔ اخلاقیات ہیں، اور یعنی اخلاقیات بھی اس پیرائے میں بیان ہوئی ہیں جو اللہ تعالیٰ نے چاہا اس طرح انہوں نے بیان کی ہے، ٹھیک ہے۔ تورات جو ہے وہ شریعت کی کتاب ہے، زبور مناجات کی کتاب ہے، اور انجیل جو ہے وہ اخلاقیات کی کتاب ہے۔ اگر آپ کو یا تو آپ دیکھیں، جب یہ باتیں ہر مومن کو پتہ ہونی چاہیے کہ شریعت دو ہی کتابوں میں ہے۔ شریعت کا مطلب ہے دین کے بارے میں سارے احکامات۔ اس لیے آپ جب بات کریں تو بات اتنی کریں جتنی ضرورت کی ہے تاکہ لوگ سمجھیں۔ اب آ جائیے آیت 50 میں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَإِن لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ، اگر وہ آپ کی بات نہ مانیں، آپ کے مطالبات پورے نہیں کریں، کس کے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے، کہ دعوت دین کو قبول نہ کریں جو آپ لا کے آئے ہیں، انما یتبعون اہواءہم، تو حقیقت پھر کیا ہے؟ آپ کی بات کیوں نہیں مان رہے؟ وہ اپنی خواہشات نفس کی پیروی کر رہے ہیں، اور خواہشات نفس دین نہیں ہے۔ دین وہ ہے جو اللہ بذریعہ وحی اپنے نبی کو قرآن کی شکل میں دے رہا ہے، حدیث کی شکل میں دے رہا ہے۔ تو لہٰذا اگر وہ انکار کریں تو ان کا مسئلہ کیا ہے؟ وہ اپنی خواہشات نفس کے پیچھے چل رہے ہیں، دنیا پرستی کر رہے ہیں، شیطان پرستی کر رہے ہیں، طاغوت پرستی کر رہے ہیں۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فیصلہ بھرواتے ہیں من اضل، اس سے بڑا گمراہ کون ہوگا؟ ممن اتبع ہواہ، وہ شخص سے بڑا گمراہ کون ہوگا جس نے اپنی خواہش نفس کی پیروی کی بغیر ہدم من اللہ، اللہ کی ہدایت کو چھوڑ کر جس نے اپنی خواہشات نفس کی پیروی کی، وہ سب سے بڑا گمراہ ہے۔ اور اللہ تعالیٰ کا فیصلہ آ گیا ان اللہ لا یہدی القوم الظالمین، ظالم قوم کو اللہ ہدایت نہیں دیتا۔ یہاں ظالم سے مراد کیا ہے؟ سر جو نفس کی پیروی کرتے ہیں، جو اپنی خواہشات کی پیروی کرتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی شریعت، اللہ اور نبی اور اس شریعت کا انکار کرتے ہیں، یہ ظالم ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہاں اصول آ گیا کہ جس نے اس کا انکار کیا وہ کبھی ہدایت نہیں پا سکتا، کیونکہ ہدایت ہے ہی قرآن اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نمونہ ہے اس ہدایت کا۔ تو اب 2 منٹ رہ گئے ہیں،
आपको कोई सवाल हो जरूर करें। तो इंशाल्लाह कल आयत 51 से शुरू करेंगे। सर 50 एक बात पूछ सकती हूँ? जरूर पूछें। जी, वो ये है कि अभी ये जो हम लोगों की आखिरी यानी कि अशरा रह जाएगा 10, तो आप छुट्टी दे देंगे हम लोगों को? देखें, ये आप फैसला कर लें। मैं छुट्टी? छुट्टियां दूंगा ईद की आपको, जी सर, ठीक है, ईद की छुट्टी सिर्फ वो। सर जी क्योंकि असल में वो लोग कहते हैं ना कि वो रात जागना होता है, तो इस वजह से पूछ रही होंगी, तो आप थोड़ा लेट जी कर जी बिल्कुल तो बिल्कुल, उम्मे रिकॉर्डिंग अब्दुल्ला सुन ठीक लेना, कह रही हैं। आप रिकॉर्डिंग सुन लें। नहीं, थोड़ा लेट कर दें टाइम। जो आप इसका मुझे बैठना चाहते हैं वो बेशक ना हाजिर हो ना, इसमें बाद में सुन लिया करें। इत्तेकाफ नहीं में सर जी, सुनना भी पिछले तो साल सवाब जैसे है। आपने किया था वो बिल्कुल ठीक था। आपने हमें रमजान खत्म होने से 4 दिन पहले दी थी छुट्टियां, और 1 हफ्ते की थी तकरीबन हमारी छुट्टियां, या 10 दिन की थी ईद की साथ मिला के। एक घंटे से उसी तो तरह फर्क दे, नहीं वो पड़ता। ज्यादा बेहतर है। अभी तो बहुत दूर है, कल का पता नहीं, अभी तो काफी दिन है, अभी तो आज 13वां रोजा है। आगे जब आएंगे तो फिर इंशाल्लाह देखेंगे। नहीं, एक बात आपको तय फरमा लें, और वो ये है, मेरा इरादा यही है कि मैं आपको ईद की 5-6 छुट्टियां दे दूं, और उससे पहले हम इसको कंटिन्यू करें। वजह ये है कि ये आप जो टाइम लेट करना चाहे मैं कर दूंगा, लेकिन कुरान को समझने के लिए हमें, जिस तरह हमने अब तक कुरान पढ़ा है, और अभी आप देख रहे हैं कि लोगों को पूरी तरह आगाही नहीं है कि ये यहूद व नसारा कौन है। अगर हम कुरान के तालिब इल्म कह रहे हैं कि बनी इसराइल मक्के वाले हैं, तो फिर अल्लाह हमारे हाल पे रहम करे। सर वो सिस्टर नहीं आई हैं क्लास में, वो पुरानी नहीं है। उसको नहीं, वो आई तो नहीं है लेकिन है पुरानी। आप उसको छोड़े, किसी नाम को छोड़े, लेकिन मैं एक जनरल बात आपसे कह रहा हूं। तो जिस तरह हम एक एक आयत को पढ़ के समझ के, आपको सवाल का मौका है, आप जरूर सवाल करें, और ताकि हम चीजें क्लियर आपस में कर लें। तो मेरा प्रोग्राम यही है कि हम इसको कंटिन्यू करें, और छुट्टियां सिर्फ ईद की हों। ठीक है सर जी, ये जी बहुत सर, इंशाल्लाह ठीक बहुत है बेहतर है। सर ठीक है। ऐसी बात ठीक है सर। क्योंकि हाँ, फिर जितनी बात ये है छुट्टियां कि करें उतना कुरान से दूर हो जाते हैं, तो हम जिस तरह जुड़े अगर हुए हैं हम उसी तरह सही हैं। अगर अल्लाह 10 आपको दिन जज़ाक का भी जी एतकाफ सर, करें बिल्कुल ना, ठीक है। ठीक है ये सर जी, ठीक कह यहाँ रही हैं, ठीक ठीक है। है सर। मेरी बात जज़ाक सुने, अगर 10 दिन का भी एतकाफ करें ना, 10 दिन के एतकाफ में भी 10 को सुनना तो ये इबादत में शामिल है। या जी सर, डायरेक्ट सही है। वक्त लाइव नहीं सुन सकती तो बाद में सुन लें। असल में हम बहुत आराम परस्त हो गए हैं। देखिए ना, अगर आप सहरी से लेकर 9 बजे दर्स शुरू होता है, जब तक इतना आराम कर लें, और नहीं फिर सर दर्स जी, में 8 बजे हमारी क्लास होती है। सारी 8 बजे, तो फिर आप फिर सो लें। तो अगर क्लास में आपको मौका होता है पूरी तरह समझने का, अटेंशन का, तो क्लास अटेंड कर लें, वरना आप सुन लें उस पे रिकॉर्डिंग सुन लें। अल्लाह आपको बहुत जज़ाक। शहरी के बाद तो सोने का इतना टाइम ही नहीं होता है, फिर सुबह वो पता अपना नहीं लोग नफल। कैसे सो लेते हैं, हमें तो बिल्कुल मौका ही नहीं मिलता सोने का। और मैं ज्यादातर लोगों को देखती हूँ कि लोग समझते हैं रोजा रख लिया तो उसमें सोना बहुत जरूरी है। हमें तो बस हाँ घंटा सर्दी थोड़ा